बिजली के बड़े झटके से शहरी बौखला गए। 7 रुपए 6 पैसे का इजाफा मुस्तरद कर दिया। बिजली की कीमत के साथ अवामी पारा भी बढ़ने लगा। तोबा टेक सिंह के मजदूर तिलमिला उठे। बिजली की कीमत में इजाफा वापस लेने का मुतालबा। एक मजदूर ने बताया 2 माह से बिजली का बिल नहीं दे सका, कर्ज लेकर बिल अदा करने पर मजबूर हैं। उधर चिन्योट के वकला भी महंगी बिजली से परेशान। डिस्ट्रिक्ट बार ने इजाफा मुस्तरद कर दिया। पहले ही जुल्म और सितम की चक्की में पीस रही है, तो इस सूरत में ये बिजली का इंतहाई ज़्यादा इजाफा करना ये बहुत बड़ा जुल्म और जो है वो ज़्यादती अवाम के साथ। बिजली की हालिया कीमतों में इजाफा किया गया, इसको वापस लिया जाएगा। अगर ये अपने फैसला वापस नहीं लिया तो आवाम जो है वो सड़कों पर इस फैसले के खिलाफ अपना भरपूर एहतजाज करेंगे। 7 रुपये 6 पैसे महंगी कर दी गई है, जिससे तकरीबन 66 अरब रुपए का जो बोझ है वो आवाम पर पड़ेगा। पाकिस्तान की आवाम और ताजर बरादरी इस इजाफे को मुस्तरद करती है। लोगों के पास अब सख्त नहीं है कि वो ना बिजली का बिल दे सकते हैं ना गैस का बिल दे सकते हैं। बिजली की कीमत ने ताजिरों की चीखें निकलवा दी। फैसलाबाद के ताजिरों ने फैसला जालिमाना करार दे दिया। कहते हैं लोग घरों की चीजें बेचकर बिल देने पर मजबूर हो गए। जंग के ताजिर भी सटपटा उठे। इजाफा वापस लेने का मुतालबा। फैसलाबाद के इंडस्ट्री मालिकान कहते हैं एनर्जी मामलात को ठीक ना किया गया तो मुकम्मल बंदिश वाहिद हल होगा। मेरी छोटी सी दुकान है तो 100 के करीब यूनिट जलता है मेरा, तो बिल आता है 7,000 का। अब जो 7 रुपये बढ़ाए हैं ना इन्होंने, ये तो और भी जुल्म है। हाँ जी, ना हम मतलब पहले ही बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं। गाहक से पैसे मांगते हैं, गाहक पैसे नहीं देता, वो पुराने रेटों पे है। बिजली वाले रोज़ाना रेट बढ़ाते हैं। हमारी ऑपोजिशन आज यहाँ मौजूद नहीं है, उनको भी ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपके हल्के के कोई मसाइल हैं, अगर आपके हल्के के अवाम के कोई मसाइल हैं, तो मैं आपकी इसी तरह मुआवनत करूंगी, उसी तरह आपके लिए अवेलेबल और एक्सेसिबल रहूंगी जिस तरह मैं PMLN के MPA के लिए रहती हूं। खातून वज़ीर आला से खवातीन ने उम्मीदें बांधी। फैसलाबाद की खवातीन कहती हैं उम्मीद है मरियम नवाज गरीबों के लिए बेहतर करेंगी। जंग में मजीद तरक्याती मंसूबों का मुतालबा। टोबा के शहरी कहते हैं उम्मीद है मरियम तवक्कुआत पे पूरी उतरेंगी। चिन्योट की खवातीन ने पेट्रोल, बिजली, गैस सस्ता करने का मुतालबा कर दिया। मैं ये मुतालबा करता हूँ मरियम नवाज साहिबा से, बच्चों के जो बाहर हैं, स्कूल नहीं जा सकते, उनको कुछ सहूलियात दें ताकि वो अपना जो तलीमी निज़ाम है वो जारी रख सकें। मरियम नवाज को पहली बतौर खातून वज़ीर आला बनने पर मुबारकबाद पेश करती हूँ और मैं उनसे यही अपील करना चाहती हूँ कि महकमा सेहत के हवाले से जो जंग में इतनी सहूलियात की फुकदान है कि वो इन सहूलियात को वो हमें दें। मरियम नवाज साहिबा को मुबारकबाद पेश करते हैं। कल जब उन्होंने पहली स्पीच अपनी की तो उसमें उन्होंने ख़वातीन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी। ख़वातीन के लिए अलग ट्रांसपोर्ट्स, उनके लिए हॉस्टल और इसके अलावा ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए उन्होंने बिला सूद कर्जे और जॉब्स की फराहमी की बात की। और हम उम्मीद करते हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने जो कल ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए वादे किए हैं वो अपने वादों की ज़रूर पासदारी करेंगे। इंतखाबी नताइज पे शकूक व शुबहात खत्म करने की एक और कोशिश। तांदियावाला के NA 97 में वोटों की दोबारा गिनती गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल फैसलाबाद में की जा रही है। पहले नतीजे के मुताबिक आजाद उम्मीदवार सादुल्ला बलोच फातेह करार पाए थे। दोबारा गिनती पर तहरीक इंसाफ का तहफ्फुजात का इजहार। सूबाई डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी यासिर बलोच ने कहा धांधली के जरिए अवामी मैंडेट छीनने की कोशिश की जा रही है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने पंजाब असेंबली में पार्लिमानी कमेटी तश्कील दे दी। 5 रुकनी कमेटी के सरबराह राना आफ्ताब अहमद खान मुकर्रर, हसन जका नियाजी, मलिक अहमद, मोइन कुरैशी भी कमेटी का हिस्सा। फैसलाबाद में घर, गलियां, सड़कें सब गैर महफूज। 24 घंटों में चोरी, डकैती और दीगर जुराम की 99 वारदातें। इकबाल डिवीजन हस्ते मामूल सर फहरिस्त, 35 वारदातें रिपोर्ट। टोबा की फ्लोर मिल्स को 9 करोड़ की अदायगी ना हो सकी। जिला के 51 यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की फराहमी मुअत्तल। शहरी सस्ते आटे के असूल के लिए ख्वार। फ्लोर मिल्स मालिकान कहते हैं अदायगी तक आटा सप्लाई नहीं कर सकते।
نو منتخب وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عوامی ریلیف اولین ترجیح بنا دیا. مریم نواز کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز، کمشنرز، آر پی اوز، ڈپٹی کمشنرز، سی پی اوز اور ڈی پی اوز شریک. چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان نے بریفنگ دی. کمشنر سلور سعید کی بھی شرکت. مریم نواز نے انتظامی مشیر پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا گڈ گورننس اور میرٹ کی بالادستی یقینی بنائی جائے. فیصل آباد میں ڈاکٹرز کی 37 سیٹیں ختم کرنے کے خلاف احتجاج. شہری علاقوں کی 33 ڈسپنسریز سے سیٹیں ختم کی گئیں. ینگ ڈاکٹرز کا پنجاب حکومت سے سیٹوں کی بحالی کا مطالبہ. سیٹیں بحال نہ ہونے پر احتجاجی تحریک کا اعلان. ڈاکٹر کی سیٹ اگر آپ نے وارش کی وہاں پہ سیکورٹی گارڈ جو وارڈ بوائے ہیں یا وارڈ سینٹری ورکر ہے کیا وہ ان ڈسپینسریوں کو چلائیں گے؟ یہ وہ ڈسپینسری تھی گنجان آباد علاقوں میں تھی جن سے ٹیچنگ ہاسپٹل میں یا نیئر بائی کو ٹی ایچ کیوز میں جانا لوگوں کے لیے بہت مشکل ہوتا تھا. اور یہ بڑے ہمارے ڈاکٹرز ڈیڈیکیٹڈ ہیں, یہ کام کر رہے تھے دن رات وہاں پہ اور لوگوں کو فری آف کاسٹ جو ہے فیسلٹیز پرووائڈ کر رہے تھے اور علاقہ بھی بہت زیادہ خوش تھا. کل بھی ہمارا ایک راؤنڈ ہو چکا ہے سیکرٹری صاحب کے ساتھ میٹنگ کا, ایک آج یا کل آنے والے دن کے پرسوں متوقع ہے. اس کے بعد ہم لائحہ عمل طے کریں گے, ہم روڈوں پہ آئیں گے یا ہم کام بند کریں گے. شنیور میں نوکریوں میں توسیع نہ ملنے پر نابینا افراد کا احتجاج. ڈی سی دفتر کے باہر سیاسی اور سماجی شخصیات اور وکلاء بھی احتجاج میں شامل. مظاہرین کا نوکریوں میں توسیع کا مطالبہ. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد کا اکیڈمک سٹاف سراپا احتجاج. ایسوسی ایشن کے مطالبات منظور نہ ہونے پر کنونشن میں احتجاج کی دھمکی. اکیڈمک سٹاف ایسوسی ایشن کا ٹیچنگ ورک لوڈ کم کرنے, تمام فیکلٹی کی میڈیکل انشورنس کرانے, بلا امتیاز سالانہ بونس کا مطالبہ. فیسکو میں جعلی بھرتی کی انوکھی واردات. مدینہ ٹاؤن ڈویژن میں تانیہ والا کا ابراہیم بھرتی 3 ماہ تک ملازمت کی, نوکری کا جعلی کارڈ بھی مل گیا. جعلی اہلکار سے ملازمت کے نام پر مبینہ طور پر 10 لاکھ روپے بٹورے جانے کا انکشاف. مدینہ ٹاؤن سب ڈویژن عملے نے بھرتی کے پیسے لیے, شہری کا الزام. اب واسا کو ہر ماہ بجلی کا بل دینا ہوگا, عدم ادائیگیوں پر آن لائن کنیکشن منقطع ہوں گے. فیسکو نے واسا دفاتر کو AMI میٹرز لگا دیے. جھنگ میں ورلڈ بینک کے تعاون سے بیوٹیفیکیشن کا منصوبہ مکمل. ورلڈ بینک کے وفد نے ڈاکٹر عشرت حسین کی قیادت میں ام رباب لیڈیز پارک کو اور شہر بھر کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. ٹوبا روڈ سیوریج پروجیکٹ دسمبر سے قبل مکمل کرنے کا عزم. سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی کاوشوں کو سراہا کیا. جھنگ پولیس کا امن و امان یقینی بنانے کے لیے اہم اقدام. ڈی پی او راشد ہدایت نے خاندانی دشمنی کا شکار کھچی اور بلوچ برادری کے درمیان صلح کرا دی. 4 سال قبل شروع ہونے والی دشمنی میں 8 افراد موت کے گھاٹ اتر چکے. وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی کا فیصل آباد کا دورہ. اعجاز قریشی کی ایوان صنعت و تجارت میں تاجروں سے ملاقات. سجاد ارشد, اسد بھلی, مقصود بٹ, چودھری اظہر, حاجی سلیم, میاں انوار الحق اور دیگر شامل. اعجاز قریشی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا تاجروں کے مسائل حل کریں گے. فیصل آباد میں انسداد پولیو کا دوسرا روز. پہلے روز 3,16,357 بچوں کو قطرے پلائے گئے. چنیور میں 97,309. جنگ میں 1,90,696. ٹوبا ٹیک سنگھ میں 1,42,350 بچوں کو پولیو ویکسینیشن کی گئی. نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں آل پاکستان بزنس آئیڈیاز ایکسپو. پاکستان بھر کی یونیورسٹیز کے طلبہ نے منفرد بزنس آئیڈیاز ڈسپلے کیے. طالب علم نے کہا حکومت سربراہی کرے تو روزگار کا نیا باب شروع ہو سکتا ہے. فیصل آباد کے صنعتزار میں 3 روزہ ہینڈ میڈ جیولری ورکشاپ. موتی, اسٹیل کی تار اور پرلز کے ساتھ جیولری بنانا سکھایا گیا. خواتین نے جیولری آئٹم بنانے کے عمل میں حصہ لیا. ٹیچر عائشہ اصغر نے کہا خواتین جیولری کو خود استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ چھوٹا کاروبار بھی کر سکتی ہیں. جشن بہارا کی آمد. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں گڑ میلہ. طلبہ کی بڑی تعداد شریک. ہر طرف پنجابی ثقافت کے رنگ بکھر گئے. کھانے پینے کے سٹالز پر بھی رش.